दूसरी चीज़ मैं ये कह रहा हूँ, मैंने कहा था कि लॉकडाउन के बाद के मरहले में बहुत से मसले ये सुनने आए कि भाई नए कपड़े बनाए जाएं या नए कपड़े ना बनाए जाएं, खरीदारी की जाए या खरीदारी न की जाए। ये कोई अहम मसला नहीं। देखिए, इस वक्त लॉकडाउन की वजह से मुतवस्सित दर्जे का तबका परेशान है। बहुत से लोगों को जिस तरह उनको अल्लाह ताला ने लॉकडाउन से पहले खाने की और पहनने की सलाहियत दी थी, अब वो सलाहियत कम हो गई, पैसा नहीं रहा उनके पास। तो अब जाहिर, और बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको अल्लाह ने दिया है, तो वो लोग जो कमज़ोर हैं, ज़ुआफ़ा हैं, हदीस पाक में भी आता है तुम्हें तुम्हारे ज़ुआफ़ा की वजह से रिस्क दिया जाता है। तो अब अगर जिनके पास कपड़े हैं में वो पहन लें तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन अगर नहीं है तो नए कपड़े ना बनाएं, ज़ुआफ़ा की, कमज़ोरों की रियायत रखते हुए, तो ये अफजल और बेहतर होगा। अगर किसी को अल्लाह ने दिए हैं, वैसे भी हुक्म ये है कि जो अपने पास कपड़े हों उनमें सबसे बेहतर जो कपड़े हो पहन लो। बहुत से लोगों को हमने ये कहते हुए सुना, मैं ईद के दिन सबसे बेकार वाले कपड़े पहनूंगा। मैं कहता हूँ ये सोच गलत है। आपको जो नए कपड़े मत बनाइए, दुआफा की ख्याल रखते हुए, वो चीज़ एक अलग है, लेकिन आपके पास जो कपड़े मौजूद हैं, चाहे वो पुराने हों, धुले हुए हों, उनमें जो सबसे अच्छे हैं वो पहन लो, ताकि आका नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल पर और हुक्म पर अमल हो। और गरीबों की रियायत रखते हुए, दुआफा की इस मौजूदा दौर में ख्याल रखते हुए हम नए कपड़े ना पहने या ना बनाएं, ये एक अच्छा होगा, बेहतर होगा, इसका ख्याल रखें। उसके बाद जब अभी आप देख रहे हैं कि इसका जो दौर है, खतरनाक दौर के अंदर हिंदुस्तान में भी दाखिल हो चुका है, तो हमने ये देखा कि साबिक़ा में हमारे साथ जो है वो जो कुछ हुआ, मुझे उसे कहने में, हमारा मुल्क सेकुलर है और एक सेकुलर होने के नाते मुझे कहने में कोई हिचकिचाहट नहीं हो रही कि आपने देखा जमात को सबब बनाकर, मुसलमानों को निशाना बनाकर, मदारिस को निशाना बनाकर ये इस मर्ज को मुसलमान बना दिया गया कि कोरोना मुसलमान हो गया। मुझे हंसी भी आ रही है, बड़ा अजीब सा भी लग रहा है कि साहब ऐसी सूरत हाल बन गई कि मर्ज को भी और जो है वो मजहबी रंग दे दिया गया। कोरोना बेचारे मर्ज को उसे बेहतरीन मुतशद्दिद मुसलमान बना दिया गया। अफसोस सद अफसोस, कहीं ऐसा ना हो कि अब ऐसा हो कि अब लॉकडाउन के बाद अब जरा सी रियायतों के साथ दुकानें खुलें और मार्केट खुले तो हम लोग जाएं और मुसलमान जाएं, और फिर साहब मर्ज तो फैल रहा है, करीब 6000 से ऊपर तादाद चलेगी, परसों 5000 से ऊपर की तादाद चलेगी, और माहिरीन बता रहे हैं कि जून में और जुलाई में जबरदस्त तरीके से संक्रमित लोग सामने आएंगे, क्योंकि आने जाने वाले आ रहे हैं, प्रवासी भारतीय आ रहे जा रहे हैं। तो लिहाजा मैं बिलखुसूस तमाम लोगों से, चाहे वो हिंदू हों, सिख हों, जैनी हों, यहूदी हों, ईसाई हों, सबसे ये दरख्वास्त करूँगा कि वो अपने घरों के अंदर बिला ज़रूरत ना निकलें, और बिलखुसूस मुसलमानों से दरख्वास्त करूँगा कि वो ज़रूरियात के अलावा बाज़ारों में ना, बहुत ज़रूरत के अलावा, जिसके ज़रूरत के निकले बगैर चारा रहो, बाज़ारों में ना जाएं, ज़्यादा खरीदारी ना करें। माए बहनों से भी दरख्वास्त करूँगा, कहीं ऐसा ना हो कि फिर एक गंदी और खसीस और जलील जहनीत रखने वाला इंसान फिर इसको कहीं मुसलमान और दोबारा मुसलमान बनाकर पेश न कर देंगे कि कोरोना जो बेचारा नॉर्मल हो गया था अब फिर मुसलमान हो गया, सब मुसलमानों ने फिर फैला दिया। दूध का दिला छाछ भी फूक फूक कर पीता है। इसलिए मेरे दिल के दर्द को आप समझिए। एक बात, सदक़े फित्र, मुझसे एक सवाल किया, एक साहब का फोन आया, एकदम अल्लाह ताला ने मेरे ज़हन में बात डाल दी कि मियाँ जब ईद की नमाज ही ना हो रही है, ईदगाह में, तो सदक़े फित्र क्यों दें हमें? वो तो साहब सदक़े फित्र यूँ निकाला जा रहा है कि ईदगाह को जाने से पहले निकालें। मुझे उनकी बात, ये मैं हकीकत बता रहा हूँ आपको, बुजुर्गों दोस्तों, मेरी बात जो सुन रहे हैं, ये मैं फर्जी बात नहीं बता रहा, पेट से बना कर नहीं कह रहा। मेरे पास फोन आया, मैंने कहा भाई देखो ये मसला तो इसलिए कहा था कि ईद की नमाज को जाने से पहले निकाल दो ताकि सदक़े फित्र निकल जाए, वरना रमज़ान में भी सदक़े फित्र दिया जा सकता है। अगर कोई ना निकाल सके तो सदक़े फित्र बाद में भी तो सदक़े फित्र दिया जाएगा। तो उससे मुझे अंदाज़ा हुआ कि बहुत से कम इल्म रखने वाले लोग या इल्मी सलाहियत न रखने वाले अवाम उन्नास ये समझ रहे होंगे कि साहब सदक़े फित्र नहीं निकाला जाएगा। ऐसा नहीं है, सदक़े फित्र निकालना जिन पे वाजिब है ज़रूरी है। अपनी तरफ से, अपने नाबालिग औलाद की तरफ से इस वक्त सदक़े फित्र 41 रुपये है, ये आप निकालेंगे। और सदक़े फित्र क्या है? ये जो है, जो हमारे रमज़ान में रोज़ों में हमसे कोताहियाँ हुई हों, गलतियाँ हुई हों, अल्लाह ताला उनको माफ़ फरमाकर रमज़ान मुबारक का पूरा सवाब हमें अता फरमाता है, इससे निकाला जाता है। एक चीज़ और मैं आपसे कहूँ कि जिस रोज़ चाँद दिखता है, जिसे चाँद रात कहते हैं, उस रात की बड़ी फजीलत है। साबिक़ा में हमने देखा उस रात को हमारी माएँ बहनें और औरत मर्द भी खरीदारियों में निकालते हैं। ये रात लैलतुल जाइज़ा है, लैलतुल इनाम है, इसको भी लैलतुल क़द्र की तरह गुजारना चाहिए। इसमें जिस तरह
حضرت عائشہ سے روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کی فضیلت بیان فرمائی اور کہا اس کو لیلۃ القدر کی طرح گزارو، عبادت کرو، لا الہ الا اللہ گزارو. تو فرمایا کیا یہ لیلۃ القدر ہے؟ آپ نے فرمایا یہ لیلۃ القدر نہیں ہے. کیا تم نہیں جانتی ہو کہ جب مزدور مزدوری کر چکتا ہے تو یہ ضروری ہے کہ اس کا اجر اجرت دے دی جائے؟ ایسے ہی جب چاند دیکھ کر اللہ تعالیٰ نے روزے کی جو برکتیں ختم ہو گئی ہیں، جو روزے کھانے پینے کی جائز اوقات کے اندر بھی پابندیاں وہ ختم کر دی، تو اللہ تعالیٰ اس رات کے اندر روزداروں کو پورا انعام دیتا ہے. جب پورا انعام دیتا ہے تو ہم اللہ کی عبادت کریں، اللہ کا شکر ادا کریں، اس رات کو بھی عبادت کے اندر گزاریں. یہ چند میری آپ سے درخواستیں تھیں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی امت مسلمہ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور جو طبی ہدایت ہے، اب یہ میں کہہ رہا ہوں کہ کورونا اب جانے والا نہیں، کورونا اور مرضوں کی طرح آ گیا، کورونا کے ساتھ ہمیں جینا ہے. اب یہ کہا کہ ہمیں احتیاط کرنی ہے اور یہ یقین رکھیے کہ مرض دینے والا اللہ، مرض شفا دینے والا اللہ. اللہ چاہے گا تو مرض لگے گا، اللہ چاہے گا تو نہیں لگے گا. اب آپ ایک معمول بنا لیجیے جو اسلام نے آج سے 1441 برس پہلے کہا تھا کہ صفائی ستھرائی کا خیال رکھو. آج حکومتیں دنیا کی مجبور ہو گئی ان تمام اسلامی تعلیمات کو زندہ کرنے کے لیے قانون بنا کر، لہذا صفائی کا، ستھرائی کا، ہاتھ دھونے کا، گھر سے باہر آ کر پیر دھونے کا. اور سب سے اچھا طریقہ یہ ہے باوضو رہیے. جب بھی وضو ٹوٹ جائے آپ وضو کر لیجئے، پورا آپ کا آدھا جسم دھل جائے، چہرہ دھل جائے گا، ہاتھ دھل جائیں گے، پیر دھل جائیں گے. جب بھی گھر سے باہر آئیں تو فوراً جو ہے وضو کر لیجئے یا ہاتھ پیر اچھی طریقے سے دھو لیجئے. صفائی ستھرائی کا شعار بنا لیجئے، نمازوں کی پابندی کیجئے، اللہ سے گڑگڑائیے. اور ایک بات اب میں آخر میں بات کہہ کر اپنی بات ختم کرتا ہوں، تمام دنیا کے لوگوں سے کہتا ہوں اور تمام ہندوستان کے لوگوں سے کہتا ہوں، یہ کورونا ایک بیماری نہیں، عذاب ہے. اس عذاب کو اگر ٹالنا چاہتے ہو تم لاکھ اسباب کی تیاری کر لو، وہ چیزیں کرے گا اللہ تعالیٰ کیا کرے گا. لیکن اپنے مذہب کے اعتبار سے، عیسائی عیسائیت کے اعتبار سے، یہودی یہودیت کے اعتبار سے، ہندو ہندوازم کے اعتبار سے، ایشور سے، اللہ سے، گاڈ سے، اللہ سے اپنے اپنے اعتبار سے گر گئے، معافی مانگیں، توبہ کریں جو گناہ انہوں نے کیے ہیں. تو دیکھیے جب اللہ کی رحمت متوجہ ہوگی تو اللہ تعالیٰ اس کورونا کو بٹھا دے گا. اپنے اپنے مذہب کے اعتبار سے اللہ سے، گاڈ سے، پربھو سے، ایشور سے گر گڑائیے. جب تک آپ نہیں گر گڑائیں گے لاکھ کوشش کر لیجئے آپ اسی طرح ہوتے رہیں گے، کچھ ٹھیک ہوتے رہیں گے کہ مرض ہوتے رہیں گے. یہ ایک میرا دل کا درد ہے. اور مسلمانوں کے لیے میں یہ درخواست کروں گا کہ عید کے دن تکبیرات کہیں، گھروں کے اندر بھی بلند آواز سے. جب نماز کو جائیں چاہے گھر میں ہی پڑھیں تو بھی، اور اگر جو مسجد میں 3 یا 4 5 لوگ پڑھیں گے وہ بھی بلند آواز سے تکبیر کہیں، خوشی کا اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. اللہ کی کبریائی بیان کریں، اس میں اللہ کی کبریائی ہے، اللہ کی بادشاہت ہے، اللہ کی قدرت سے قادر مطلق ہونے کا اظہار ہے اور اس کا اعلان ہے. اور اللہ سے اپنے گناہوں سے معافی مانگتے ہوئے اس کی کبریائی کا اقرار کرتے ہوئے اس سے دل میں ہم معافی مانگیں گے، اس سے گر گڑائیں گے تو کورونا کو بھی اللہ تعالیٰ اٹھا لے گا. یہ ہمیں کرنا پڑے گا اور یہ لازمی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق سے نوازے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.